पंजाब पुलिस आदत से मजबूर या भर्ती के नए ख्वाहिशमंदों को अभी से साइलिन को खार करने की ट्रेनिंग। फैसलाबाद पुलिस की नाकिस पॉलिसियों ने भर्ती के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों को दिन में तारे दिखा दिए। जगह और कंप्यूटर्स की कमी के बायस उम्मीदवार करैक्टर सर्टिफिकेट के लिए खार। उम्मीदवारों का क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक कराने पर पूरा दिन सर्फ होने लगा। 10 मिनट में बनने वाले सर्टिफिकेट पर 12-12 घंटे लगाए जाने लगे। खिदमत मरकज के बाहर उम्मीदवारों की बाइक्स भी वार्डन्स उठाने लगे। वजीर आला पंजाब होनिहार तलबा पर वसाइल निछावर करने में मसरूफ। सूबाई महकमा तालीम ने फैसलाबाद के सरकारी स्कूलों को लावारिस छोड़ दिया। जिले के 50% सरकारी स्कूल यतीम, अरसा दराज से मुस्तकिल हेड मास्टर्स और प्रिंसिपल्स ना मिल सके। जिले के 556 में से 312 हायर और हायर सेकेंडरी स्कूलों में मुस्तकिल सरबराहों की सीटें खाली। स्कूलों में तदरीसी और इंतजामी सरगर्मियां बुरी तरह मुतासिर। हुकूमत के रिलीफ के दावे, मगर रिलीफ के लिए कायम यूटिलिटी स्टोर्स आम आदमी के लिए नो गो एरिया बन गए। 1 महीने से शहर भर के यूटिलिटी स्टोर्स पर दालों का काल। दाल चना, दाल मूंग, साबुत मूंग और काला चना भी नायाब। शहरी ओपन मार्केट से महंगी दालें खरीदने पर मजबूर। जंग में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन बिला तफरीक जारी। अयूब चौक, रेल बाजार, गोजरा रोड, फैसलाबाद रोड के बाद भक्कर रोड की बारी आ गई। फुटपाथ वागुजार कराने के लिए म्यूनिसिपल कमेटी का अमला और ट्रैफिक पुलिस एहलकार सरगर्म। ताजर बरादरी से तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन में ताउन की अपील कर दी। टोबरडेक्सिंग के तजारती मराकज के बाद गली मोहल्लों और अहम शाहराहों पर तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन शुरू। भारी मशीनरी की मदद से तजावुजात खत्म की जाने लगी। म्यूनिसिपल कमेटी और जिला कौंसिल की टीमें फील्ड में मौजूद। तजावुजात कीमत में पड़ा सामान जब्त किया जाने लगा। फैसलाबाद शहर को तजावुजात फ्री बनाने का मिशन। म्यूनिसिपल कमेटी के बाद फेस्को भी हिस्सा डालने के लिए सरगर्म। 8 बाजारों में लटकते तारों के मसाइल के हल के लिए फेस्को अमला मुतहरिक। चीफ इंजीनियर ऑपरेशन फेस्को मोहम्मद सईद का घंटा घर के 8 बाजारों का विजिट। मोहम्मद सईद का कहना था कि बेहंगम तारों को तरतीब दिया जा रहा, लटकते तारों के पॉइंट्स क्लियर किए जा रहे हैं। घंटा घर के 8 बाजारों में जदीद बिजली सिस्टम के हवाले से अहम खबर। फेस्को ने डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद से प्रोजेक्ट के लिए 60 करोड़ रुपए मांग लिए। रकम नए फीडर्स और ट्रांसफार्मर समेत जदीद सिस्टम बिछाने पर खर्च होगी। फेस्को हुकाम ने डिप्टी कमिश्नर को लेटर लिख दिया। सऊदी अरब में तैनात पाकिस्तानी सफीर अहमद फारूक का फैसलाबाद चैम्बर का दौरा। सनतकारों से मुलाकात, पाक सऊदिया बाहमी तजारत पर तबादला ख्याल। गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तान के मौशी हालात के बावजूद कारोबार में मुस्बत तब्दीली काबिले तारीफ है। IT के कारोबार के लिए सऊदी अरब में ऑफिस बनाना होगा। फैसलाबाद में इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में सानिया 9 मई के 3 मुकदमात की समाअत। अदालत ने फवाद चौधरी, उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज गुल और दीगर के नाकाबिले जमानत वारंट जारी कर दिए। MPA ख्याल अहमद कास्त्रो, नदीम आफ्ताब, सिंधु, शहबाज अवान, हसन रजा और फिरदौस राय अदालत पेश। इश्तहारी करार दिए जाने की कार्रवाई खत्म करने की इस्तदा कर दी। फैसलाबाद शहर की आबादी हजारों नहीं लाखों में बढ़ने लगी। जिले की आबादी में 2,95,000 नफूस का इजाफा 90 लाख से बढ़कर 92,95,000 पर पहुंच गई। महकमा सेहत की रिपोर्ट में नया इंकशाफ। जिले में 5 साल से कम उम्र के 16 लाख बच्चे मौजूद। महकमा सेहत इंतजामिया ने 7 रोजा इंसदाद पोलियो मुहिम का प्लान तश्कील दे दिया। फैसलाबाद के पावर लूम्स मालिकान महंगी बिजली के बायस परेशानी से दो चार। स्मगल शुदा कपड़ा लोकल इंडस्ट्री की तबाही की बड़ी वजह करार दे दिया। इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पावर लूम एसोसिएशन शेख फरहान कहते हैं, मार्केट में लोकल कपड़े की डिमांड खत्म हो चुकी। हुकूमत कपड़े की स्मगलिंग रोकने के लिए इकदाम करे। फैसलाबाद के कारोबारी तबके का महकमा कस्टम्स में इस्लाहात का खैर मकदम। एग्जीक्यूटिव मेंबर फैसलाबाद चैम्बर फारूक यूसुफ कहते हैं
کہ فیس لیس اپریچمنٹ سسٹم بہترین اقدام. پہلے آفیسر کلیئرنس کے اور پیسہ مانگتے تھے، اب یہ معلومات خفیہ ہو گئی. اب ٹیکس چوری بھی رکے گی. چنیوٹ میں ایس ڈی او تھرڈ سب ڈویژن کی مبینہ غفلت. رجوع روڈ سے ملحقہ ٹھٹھی موچیاں. بسم اللہ ٹاؤن کی بجلی 3 روز سے بند. گھروں میں واش روم تک کے لیے پانی ختم. مساجد میں وضو کے لیے بھی پانی نایاب. صارفین مشکلات سے دوچار. کہتے ہیں وابڈہ افسران کال سنتے ہیں، نہ کوئی مسئلہ حل کرنے کو تیار. فیصل آباد کی عزیز فاطمہ روڈ پر تجاوزات کی بھرمار. مرکزی چوک میں جگہ جگہ فوڈ سٹالز کا راج. پھل فروشوں نے چوک میں پکے ڈیرے ڈال لیے. چاروں اطراف سے چوک تجاوزات کی زد میں آ گیا. علاقہ مکین آپریشن کلین اپ کے منتظر. فیصل آباد میں پھل صفائی کے نام پر نہروں کی بندش طویل ہونے لگی. نہریں صاف ہونے کی بجائے گندگی سے بھر گئیں. حکام نے پھل صفائی کے نام پر نہریں بند کی اور کام نہ کیا. مقررہ وقت میں پھل صفائی مکمل نہ ہونے کا خدشہ. روڈ سرگودا روڈ اور بائی پاس روڈ کھنڈر بن گیا. جگہ جگہ بنے گھڑے وبال جان. ٹریفک کی روانی متاثر. گرد و غبار سے شہری بھی پریشان. انتظامیہ سے سڑک کی تعمیر کا مطالبہ کر دیا. چنیوٹ میں وابڈہ حکام کی مبینہ غفلت. محلہ توحید آباد میں سڑک پر پڑی بجلی کی تاریں. حادثات کی منظر. اہل علاقہ پر خوف کے سائے. کہتے ہیں بچے یہاں کھیلتے ہیں، کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے، تاروں کو ہٹایا جائے. اب نہ ہوگی ٹریفک جام، نہ لگیں گی میونسپل کمیٹی عملے کے آنے پر دوڑیں. فیصل آباد انتظامیہ نے ریڑھی اور جھاپڑی والوں کو بڑی سہولت دے دی. سرگودا روڈ پر پھل اور سبزی فروشوں کو مستقل ریڑھی بازار کے نام سے ٹھیلے لگا دیے. فروٹ سبزی فروشوں نے بھی انتظامیہ کا اقدام اہم قرار دے دیا. کہتے ہیں اب کسی افسر کے آنے کا کوئی ڈر نہیں، ایک جگہ سکون اور عزت سے بیٹھ کر بیچنا بہتر ہے. جی بہت اچھا کام ہے فیصل آباد انتظامیہ کا، بلکہ پنجاب حکومت کا، جنہوں نے یہ سہولتیں میسر کی ہے. ہمیں عام آدمی کو ریلیف دیا ہے جس کو آج تک نہیں ملا. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ عام آدمی کو ریلیف ملا ہے. یہ کیبن بنے ہیں اور اچھے روزگار بھی اچھے ہو گئے ہیں. بہت بیسٹ ہے. جیسے دیکھیں کرسی پڑی ہوئی، ہم بیٹھے ہیں، بڑے اچھے طریقے سے بیٹھے ہیں. اور ریڑھی والا تو پھر ریڑھی والا تھا، ادھر والڈن والے آتے تھے، کمیٹی والے وہ دڑاتے تھے، سامان خراب ہو جاتا تھا. یہاں تو بیسٹ ہے، بہت بیسٹ ہے اور بہت اچھا کام کیا ہے. پنجاب حکومت زندہ باد. گنے کے کاشتکاروں کو 73 کروڑ روپے کی عدم ادائیگی کا معاملہ. تاندیا والا شوگر ملز مالکان نے کین کمشنر کا آرڈر چیلنج کر دیا. لاہور ہائی کورٹ میں درخواست پر سماعت. اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل عثمان خان کی درخواست کی مخالفت. عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا. جھنگ میں زمینوں کا ریکارڈ، مالکانہ حقوق اور دیگر حساس معلومات محفوظ کرنے کا منصوبہ. لینڈ ریکارڈ اتھارٹی اپنے تمام تر سینٹرز پر 6 کروڑ 27 لاکھ روپے کی لاگت سے جدید وی پی این سسٹم نافذ کرے گا. وی پی این سسٹم میں انکرپشن کے ذریعے ڈیٹا کو محفوظ بنانے کی صلاحیت ہوگی. محکمہ زراعت چنیوٹ ضلع بھر میں اگیتی کپاس کی کاشت کے لیے متحرک. زرعی انٹرنی کو بھی ٹارگٹ دے دیا گیا. 100 ایکڑ کپاس کی کاشت کروانے پر ہر انٹرنی کو 5,000 روپے اعزازیہ ملے گا. کماد اور سبزیوں سے فارغ ہونے والی زمین پر کپاس کی کاشت کی جائے گی. ایف بی آر ایکسپورٹ سیکٹر سے سرکار کی تجوریاں بھرنے کے لیے ان ایکشن. فیصل آباد سے رواں مالی سال کی پہلی 2 سماہیوں کے دوران 600 ملین روپے ٹیکس وصول. تیسری سماہی کے لیے سپر ٹیکس وصولی کے لیے نوٹس جاری کر دیے. ٹیکسٹائل سمیت دیگر شعبہ جات سے سالانہ 15 کروڑ کمانے والے افراد سے سپر ٹیکس لیا جا رہا ہے. اوورسیز پاکستانیوں کی جائیدادوں سے متعلق خصوصی عدالت کے قیام کا معاملہ. پنجاب اسمبلی نے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے خصوصی عدالتوں کی تشکیل قانون کی منظوری دے دی. عدالت میں شہادتوں کے لیے 2 سے زائد مواقع نہیں دیے جائیں گے. عدالت میں 7 روز سے زائد کی تاریخ نہیں دی جائے گی.
अहमदपुर सियाल समेत पंजाब भर में STIs स्कूल टीचिंग इंटर्नीज की भर्ती का शेड्यूल जारी। आरजी असामियों के लिए उम्मीदवार 24 जनवरी तक अप्लाई कर सकेंगे। 25 जनवरी को फहरिस्त मुतल्लिका स्कूलों के नोटिस बोर्ड पर आवेजा होंगी। इसी रोज इंटरव्यूज भी होंगे। भर्ती का अमल 31 जनवरी तक मुकम्मल। 1 फरवरी से तैनाती होगी। तेरी उच्ची शान है रब्बा, तेरा कुल जहान है रब्बा। किसे नू डोब किसे नू तार, भावें भुखां दे नाल मार, पर गल एक तैनू आखां होर, सोची समझी करके गौर। कणक दा दाना खा लैंदा तूं, सुख दा कदी ना साह लैंदा तूं। मेरे वांग कंगाली हुंदी, घर दी खस्ता हाली हुंदी, तेरे घर ना हुंदे दाणे, आउंदी तेरी अकल टिकाणे। मजदूरां नाल दिहाड़ी करदा, सोते वेले घर तूं वड़दा। छोटे छोटे बच्चे हुंदे, गल चंगे ना कच्चे हुंदे, आण लत्तां नू फड़दे रब्बा, रोटी रोटी करदे रब्बा। तू अल्लाह मैं तेरा बंदा, करी माफ जो बोलिया मंदा, तैनू अपना जान के मौला, पा बैठा सी जोगी रौला। और सिर्फ बातों से ही पेट नहीं भरता साहब, कुछ नवाले भी इस जहन्नुम में डालना पड़ते हैं। समुद्री से माँ बोली पंजाबी के शायर महबूब आलम जोगी कसमपुर्सी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर। मुतअद्दिद अवार्ड हासिल करने वाला शायर गुजर बसर के लिए मकई का भट्टा फरोख्त करने लगा। कहते हैं कि माँ बोली पंजाबी से प्यार है, मगर वसाइल न होने से किताब नहीं छपवा सका।